زلفاں نے میرے پیر دیاں جس دیاں انگلیاں جس دیاں انگلیاں چن آسمانی چیر دیاں سونیاں سونیاں زلفاں نے میرے پیر دیاں اللہ سونا اکرم کماوے ساڈے خواب وچ مدنی آوے ساڈے خواب وچ مدنی آوے اکھیاں پکھیاں سون دی تصویر دیاں سونیاں سونیاں زلفاں نے میرے پیر دیاں اس مکھر نو جو تک لیندا اونوں اپنا ہوش نہیں رہندا اونوں اپنا ہوش نہیں رہندا مٹھیاں گلاں ہیں شیما دے ویر دیاں سونیاں سونیاں زلفاں علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ صدق اللہ العظیم۔ حمد و ثنا دے لائق اللہ دی ذات پاک درود و سلام امام الانبیاء ختم الرسل شفیع المذنبین امام الکل حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے حضرات مسلمان ہر وقت شیطان دے نال حالت جنگ وچ نے کیونکہ شیطان انسان دا ازلی اور ابدی دشمن ہے او دی ہر وقت ایک کوشش ہوندی ہے کہ میں اس مسلمان نو دا لاواں ادھے تے حملہ کراں اور اینو گمراہ کر دیاں مسلمان دی ہر وقت ایک کوشش ہوندی ہے کہ اسی شیطان دے حملیاں کولوں بچ جائیے ایک کشمکش شروع تو جاری ہے اور ایک قیامت تک رہنی ہے کیونکہ شیطان ساڈا او دشمن ہے جو ساڈے باپ آدم علیہ السلام دا دشمن ہے تے بولو جڑا ساڈے باپ دا دشمن ہے وہ ساڈا بھی دشمن ہے جڑا ساڈے ماں باپ دا دشمن ہے وہ ساڈا بھی
ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਨਾ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਖੈਰ ਖਾ ਹੋਏਗਾ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਭੁੱਲ ਏ। ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਬੋਲੋ ਸਾਡਾ ਵੀ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ। ਔਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਜਿਨੇ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਕਢਵਾਇਆ। ਪਤਾ ਨਾ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਸੀ? ਜੰਨਤ ਸੀ ਨਾ। ਇਹ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਚੋਂ ਕਢਵਾਇਆ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਬਾਰੇ ਉਹਦੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਵੜਨ ਦੇਣਾ। ਉਹਨੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੌਲਤ ਦੇ ਦੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ, ਤੇ ਫਿਰ ਵੇਖੀ ਸੁੰਮਾ ਲਾ ਆਤਯੰਨਹੁਮ ਮਿਨ ਬੈਨ ਅਯਦੀਹਿਮ व मिन खल्फिहिम व अन आईमानिहिम व अन शमाइलिहिम। अल्लाह तो मैनू क़यामत तक मौत ना दवी, तो वेखी फिर मैं तेरे इन्हां बंदियां दा किवें इलाज करदा। गुमराह करांगा इन्हां नू, अग्गों भी आवांगा, पिछों भी आवांगा, सज्जियों हमले खब्बियों हमले। वेखी मैं इन्हां नू तेरे ना शुक्रे बना के छड्डांगा। ये शैतान ने अहद कीता है। लेकिन एक मुसलमान मोमिन ओदी कोशिश हुंदी है कि मैं शैतान दे हमलियां कोलों बच जावां। शैतान दे मुख्तलिफ हथ कंडे ने, कदे शिरक विच मुबतला करदा है, कदे बिदात विच मुबतला करदा है, कदे कता रहमी करवाउंदा है, कदी रियाकारी करवाउंदा है। और जड़ा शैतान दा सब तो बड़ा हमला है वो ये वे कि इंसान नू फहाशी अंदर बेहयाई विच मुबतला कर देता है। ये शैतान दा सब तो बड़ा हमला है, क्योंकि फहाशी और बेहयाई जिथे आम हो जाए उथे अल्लाह दियां रहमतां वसदियां, बल्कि उथे अल्लाह दी तरफों अजाब नाज़िल होंदे। जड़े बंदे कहते रहे ना कि साड़ियां अल्लाह दुआवां कबूल नहीं करता। वेखो असीं नमाज़ां भी पढ़दे आ, रोज़े भी रखने आ, कुरान भी पढ़ने आ, ते अल्लाह कोलों किन्नियां दुआवां करने आ, ते साड़ियां ते अल्लाह दुआवां सुनदा ही नहीं। जिस इंसान दे अंदर हया नहीं, ओदियां दुआवां कबूल करना तो बड़ी दूर दी गल है। अल्लाह तो उस बंदे वाल नजरे रहमत नाल वेखना गवारा नहीं करता। साडा मुआशरा इज्तिमाई तौर ते बेहयाई दा मुर्तकिब हो रहा है। फहाशी और यानी आम हो रही है। हया ते मेरा ख्याल है वैसे ही लभ्या नहीं लभदा। कदी हुंदा सी ना हया, वड्डियां दा हया, बुजुर्गां दा हया, वालिदैन दा हया। क्यों जी? भावें कोई अपना रिश्तेदार भी नहीं, कोई बुजुर्ग है, कोई बड़ा है, उहदा हया हुंदा सी। हुण ते अपने खूनी रिश्तियां दा हया खत्म हो गया है। ते जितों हया खत्म हो जाए उस मुआशरे ते अल्लाह दियां रहमतां आउंदियां नहीं। आ हुण कल जिहड़ा दिन आ रहा, अज कितनी तरीक है? 13 फरवरी। ते कल ये जिहड़ा कल दिन आ रहा है, यहूदियां दी बहुत बड़ी साजिश है मुसलमान मुआशरे नूं बेहया बनाउण दी। वो पिछले जुमे असी मजमून छड्डिया सी ते मैं कहा सी तो अगे चलावांगे, लेकिन बहुत सारे दोस्तों ने कहा भी जुमा बिल्कुल केड़ा दिन, केड़ा डे आ रहा? ये डे तो बिल्कुल नाल आ रहा है, तो यदी अगाई वास्ते तो इस उनवान ते होना चाहिए है। वो मजमून ना इंशाअल्लाह वो अगे फिर बयान कर देंगे। इस वास्ते अज मैं इस हवाले नाल अपनियां गुजारिशात पेश करांगा। शैतान दी कोशिश है कि मैं इंसान नू बेहया बनाना है, लेकिन अल्लाह पाक दा हुक्म की है कि फहाशी और बेहयाई दा इर्तिकाब करना
کتے لکھیا ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ۔ اللہ پاک نے فرمایا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، اللہ پاک حکم دیندے نے عدل کرو، انصاف کرو، حسن سلوک کرو۔ اللہ پاک عدل دا، نیکی دا حکم دیندے نے، قریبی رشتہ داراں دے نال حسن سلوک دا حکم۔ اگے اللہ پاک نے فرمایا وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ، اللہ پاک فحاشی تو، بے حیائی تو، برے کماں تو تے برائی تو منع کر دینے۔ سننا تے آنال اللہ پاک نو بے حیائی پسند نہیں، فحاشی پسند نہیں۔ اللہ پاک نے منع کیتا ہے بے حیائی دا ارتکاب نہیں کرنا، بلکہ حیا نو اختیار کرنا ہے۔ سننا تے آنال بے حیائی اتنی بڑی لعنت ہے، فحاشی اتنی بڑی لعنت ہے، جس بندے دے وچوں حیا ختم ہو جائے اللہ دی قسمیں او بندہ مشرک بن جاندا ہے۔ بے حیائی انسان نو مشرک بنا دیندی ہے، کیونکہ جڑا بے حیا بندہ ہے اور رب دا بھی حیا نہیں کردا، اپنیاں منمانیاں کردا ہے، اپنیاں مرضیاں کردا ہے، جو دل چاہندا ہے او کردا ہے۔ اللہ پاک دے حکماں دا، اللہ پاک دے قوانین دا خیال نہیں رکھدا۔ اللہ پاک نے فرمایا ارائیت من اتخذ الہہ ہواہ افانت تکون علیہ وکیل۔ اللہ پاک نے فرمایا اے میرے محبوب جی، کیا وہ بندہ نہیں جے ویکھیا جڑا اپنی خواہشات دا پیروکار بن گیا ہے، جو دل کردا ہے او کردا ہے، جو جی چاہندا ہے او کردا ہے۔ اللہ پاک دے احکامات دا، قوانین دا، پابندیاں دا، نبی پاک دیاں تعلیمات دا اے بندہ حیا نہیں کردا۔ سننا تے آنال جو رب دا حیا نہیں کردا او بندہ اپنی خواہشات دا پجاری ہے، تے خواہشات دی پوجا کرنے والا بہت بڑا مشرک ہے۔ سننا تے آنال جس بندے دے وچوں حیا ختم ہو جائے او پھر بندہ مومن رہندا۔ حیا ختم ہو جائے سمجھو ایمان ختم ہو گیا، حیا ختم ہو گیا سمجھو عقیدہ ختم ہو گیا۔ جڑا بندہ بے حیائی دا مرتکب ہے، کہندا کہ میں نمازاں پڑھنا وا، میں روزے رکھنا وا، میں صدقہ کرنا وا، میں عبادتاں کرنا وا، کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ جدے وچوں حیا ختم ہو جائے بولو بندہ مومن رہندا، او بندہ مومن نہیں رہندا۔ سننا تے آنال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان دی شاخ ہے، ایمان دیاں کئی شاخاں نے، انہاں وچوں ایک شاخ ایمان ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان دی ایک شاخ حیا ہے۔ نبی پاک دا دوسرا فرمان الحیاء من الایمان، وہ لوگو حیا ایمان دا حصہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا تیسرا فرمان امام کائنات نے فرمایا الحیاء والایمان، الحیاء
الحیاء والایمان. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حیا تے ایمان انہاں دوواں دا آپس دے اندر بڑا مضبوط رشتہ ہے. الحیاء والایمان قرنا جميعا اذا رفع احدهما رفع الاخر. نبی پاک نے فرمایا حیا تے ایمان دا آپس دے اندر بڑا مضبوط رشتہ ہے. جتھے ایمان ہووے اوتھے حیا ہوندا ہے, جتھے حیا ہووے اوتھے ایمان ہوندا ہے, تے جتھوں ایمان ختم ہو جائے اوتھے حیا نہیں رہندا, تے جتھوں حیا چلا جائے اوتھے ایمان رہندا. مومن با حیا ہوندا ہے, جڑا مومن نہیں او دے وچ حیا نہیں, اور جے دے وچ حیا نہیں او دے پلے ایمان رہندا. جدے وچ حیا نہیں او دا ایمان برباد ہے, مشرک ہے, بدعتی ہے. جدے وچ حیا نہ رہے, ہائے میرے اللہ بے حیا انسان فحاشی اور برائی دا ارتکاب کرنے والا بندہ, ہائے میرے اللہ حرام دا ارتکاب کردا ہے. جڑا بے حیائی دا مرتکب ہے, فحاشی دا مرتکب ہے, بولو حرام دا مرتکب ہے, بے حیائی کرنے والا حرام دا ارتکاب کردا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے فرمایا ایاکم والفحش, کائنات دے لوگوں فحاشی کولوں بچ جاؤ, فحاشی کولوں بچ جاؤ, کیونکہ فحاشی تے بے حیائی اے حرام ہے. جڑا بے حیائی دا ارتکاب کردا ہے حرام دا ارتکاب کردا ہے. اللہ پاک نے فرمایا اے میرے محبوب جی تسی اعلان کر کے کہہ دیو, قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطنا. اے میرے محبوب جی کہہ دیو اللہ پاک نے فحاشی نو حرام کر دیتا ہے. فحاشی بے حیائی کیے حرام, بے حیائی دا ارتکاب کرنے والا اللہ دے حرام کردہ امور دا مرتکب ہے. اس واسطے بے حیائی کولوں بچ جاؤ. جڑا بندہ بے حیا ہو جائے, جدے وچ حیا نہیں رہندا, او پھر ہر گناہ کر لیندا ہے, کیونکہ کنٹرول تے ہوندا ہے حیا نال. کیوں جی کنٹرول کردے نال ہوندا ہے, تے جدوں حیا ہی نہ رہے. کئی بندے جدوں حدوں ود جان لوگ کہندے نہیں یار یہ تو کئی بے حیائی ہو گیا ہے. جدوں کسے دا حیا ہووے پھر کنٹرول ہوندا ہے, جدوں حیا نہ رہے پھر بندہ ساریاں حداں ہی کراس کر جاندا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا فاتک الحیاء فصنع ما شئت. نبی پاک نے فرمایا جدوں بندے وچ حیا نہ رہے پھر او جو مرضی کردا پھرے. نبی پاک دا دوسرا فرمان اذا لم تستحی فصنع ما شئت. نبی پاک نے فرمایا جدوں بندے جو حیا ختم ہو جائے پھر جو مرضی کردا پھر, جدوں حیا ہی نہیں. اس واسطے جڑا بے حیا ہے وہ ہر گناہ دا ارتکاب کر لیندا ہے. جڑا بندہ بے حیائی دے اندر فحاشی دے اندر مبتلا ہو جاندا ہے, سننا تے آنال سمجھو او بندہ تباہی وچ مبتلا ہو گیا ہے. فحاشی تے بے حیائی تباہی دا نام ہے, بربادی دا نام ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما کان الفحش فی شیء الا شان
زانه وما كان الحياء في شيء الا زانه. نبی پاک نے فرمایا جس چیز دے اندر حیا آ جائے حیا انہوں خوبصورت بنا دیندا ہے تے جتے فحاشی آ جائے اللہ اس چیز نو تباہ کر دیندا ہے. فحاشی نام تباہی دا، بے حیائی نام تباہی دا. جڑا بندہ جڑا معاشرہ جڑی قوم فحاشی دے اندر بے حیائی دے اندر مبتلا ہو جائے اللہ پاک اس قوم تے بڑیاں بڑیاں بیماریاں مسلط کر دیندے نے، بڑے بڑے ہلاک کرنے والے امراض اللہ پاک مسلط کر دیندے نے. سننا تے اندر بے حیا معاشرے دے اتے اللہ وبائی بیماریاں مسلط کر دیندے نے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتی یعلنوا بہا الا فشا فیہم الاوجاع التی لم تکن مزت فی اسلافہم الذین مضوا. امام کائنات نے فرمایا جدوں کوئی قوم کوئی معاشرہ اعلانیہ طور تے فحاشی دے اندر بے حیائی دے اندر مبتلا ہو جائے اللہ پاک اس قوم دے اندر اس معاشرے تے ایسیاں بیماریاں مسلط کر دیندے نے جنہ بیماریاں دا انہاں دے وڈیاں نے کدی نام ہی نہیں سی سنیا. کئی ایسیاں بیماریاں ہون ہے کہ نہیں کہ 40-50 سال پہلوں جنہ دے نام دا بھی پتہ نہیں سی. کیوں جی 40-50 سال پہلوں جنہ بیماریاں دے نام دا بھی پتہ نہیں سی. شوگر کیوں جی آئی صاحب جو چھوٹے چھوٹے ہوندے تو کدی سنی نہیں شوگر، بلڈ پریشر، ہیپاٹائٹس سنیا سی کدی نا. وڈیاں نے کی میرا خیال تسی جڑے تے بزرگ بیٹھے ہو تساں نہیں سی نام سنے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس قوم دے اندر فحاشی عام ہو جائے اللہ پاک تے ایہو جیاں بیماریاں مسلط کر دیندے نے کہ جنہ بیماریاں دا انہاں دے وڈیاں نے کدی نام ہی نہیں سی سنیا. کادا نتیجہ فحاشی دا بے حیائی دا. کیونکہ جدوں حیا نہ رہے جس قوم دے اندر فحاشی آ جائے بے حیائی آ جائے اللہ پاک پھر اونا لوگاں نال محبت کردا اللہ اونا نال پیار نہیں کردا رب اونا وال نظر رحمت نال نہیں ویکھدا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والفحش فإن اللہ لا يحب الفحش. نبی پاک نے فرمایا بے حیائی کولوں بچ جاؤ. جڑا بے حیائی وجہ مبتلا ہو جائیں اللہ او دے نال محبت کردا اللہ او دے نال پیار کردا تے وہ محبت نہیں کردا تے پھر کی کردا ہے. اگلی گل آپ پہ سمجھ لو جس نال اللہ محبت نہیں کردا تے پھر کی کردا ہے او دا پھر یہی حال ہوندا ہے جو ویکھ رہے ہو. جڑا فحاشی دے اندر بے حیائی دے اندر مبتلا ہو جائے ایک فرد ہووے یا پوری قوم ہووے پورا معاشرہ ہووے سننا تے اندر بے حیا بندے دے بے حیا قوم دے اللہ پاک کیتے ہوئے سارے نیک اعمال برباد کر دیندا ہے. جنیاں مرضی باتاں کر لوے کئیاں نو یہ ہوندا ہے نا کہ چلو یار اسی نمازاں تے پڑھ دے پئے ہیں نا روزے تے رکھی دے ہے نا خرچ تے کری دا ہے نا صدقہ تے دئی دا ہے نا جدے وچ حیا نہیں بے حیا انسان جنیاں مرضی عبادتاں کر لوے
अल्लाह दी अदालत दे अंदर ओदियां इबादतां दा ओदियां नेकियां दा एक तिनके दे बराबर भी मुल पैंदा। सारियां नेकियां बर्बाद, सारे अमाल बर्बाद। सुनना ध्यान नाल, बेहया ऐसा बदनसीब इंसान है। हजरत सुबान रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते ने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ लोग क़यामत वाले दिन आउणगे जिन्हां दे नेकियां दे पहाड़ बनाए होणगे, उन्हां दियां इबादतां दे, उन्हां दियां नेकियां दे अंबार होणगे। बड़ियां नमाज़ां, बड़े रोज़े, बड़ा सदका ते बड़ियां तिलावतां ते जिक्र ज़कार, नेकियां दे पहाड़, उन्हां दे अमाल दे अंबार लगे होणगे, रब दी अदालत विच आउणगे। अचानक की होएगा, अल्लाह पाक उन्हां दे अमाल नूं गर्दो गुबार दी तरह, मिट्टी घट्टे दी तरह हवा दे विच उड़ा देणगे। जिवें छोटे छोटे तिनके, छोटे छोटे जर्रे हवा च उड़दे फिरदे ने, कोई वजन नहीं, कोई अहमियत नहीं। हजरत सुभान रजी अल्लाह तआला नो बयान करते ने, सहाबा इकराम परेशान हो गए, अल्लाह दे नबी जी ये क्यों होएगा? कीतियां होइयां नेकियां, कीते हुए नेक अमाल, जिन्हां ते बंदे नूं मान हुंदा है कि मैं बड़ियां नमाज़ां पढ़ लईयां, मैं कदी रोज़ा छड्डिया नहीं, मैं बड़ा खर्च करना, ये नेकियां ओदे नेक अमाल सोहणिया क्यों बर्बाद हो जाणगे? क्यों अल्लाह तिनकियां दी तरह हवा विच उड़ा देगा? सुनना जरा ध्यान नाल, नौजवान भी सुनन ते जिन्हां ने तैयारियां कीतियां ने वैलेंटाइन डे मनाण दियां ते गुलाब दे सुरख फूल पेश करन दियां, सुरख गुब्बारे ते सुरख गिफ्ट पेश करन दियां, नौजवान बच्चे और बच्चियां सुन लो, और रात दे वक्त मोबाइल चलाउण वाले, इंटरनेट दा इस्तेमाल करन वाले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए ओ लोग ने जो नेकियां ते करदे सी, अमाल साले आते करते सी, लेकिन नाल नाल की करते सन, ऐसा खलो बेमहार मिला इंतहकूहा। नबी पाक ने फरमाया, जदों तन्हाई वच जांदे सी, एडे बेहया सी, जिन्ना कम्मां तो अल्लाह ने मना कीता है, उन्हां बुरियां कम्मां दा इरतिकाब करते सी। सारियां दे सामने, माशरे दे सामने, लोगां दे सामने नेकियां करदे सी, तन्हाई दे अंदर फहाशी, बेहयाई, बुराई दा इरतिकाब करदे सी। इस वजह तो अल्लाह इन्हां दियां सारियां नेकियां, सारे नेक अमाल तिनकियां दी तरह हवा विच उड़ा देगा। इस वास्ते नमाज़ां पढ़ो, रोज़े रखो, तलावतां करो, सदका करो, पर अपनियां तन्हाइयां भी पाक करो। अपनियां आ मोबाइल हुण सब तो वड्डा शैतान जे है, शैतान नहीं सी, सहूलत ते है सी, पर लोगों ने दा इस्तेमाल गलत कर लिया है। मेरा ख्याल है 100 चों 5% होणगे जिहड़े दा इस्तेमाल सही करते रहे, बाकी सारे गलत नजायज इस्तेमाल। तन्हाई च बैठा होवें, रात नूं अकेला होवें, तेरे हाथ में मोबाइल होवे, इंटरनेट चलता होवे, तू किवें इस्तेमाल करना है, ये तेरा इस्तेमाल क़यामत वाले दिन तेरे अंजाम दा फैसला करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि बंदा गलत इस्तेमाल तो उदों करता ना जो हया ना रहे। हुण वेखो, कोई सामने वेख रहा है, उहदा हया है, रब दा कोई हया नहीं, रब नहीं वेखदा, रब नहीं वेखदा। तू आना
फलाना वेख लेगा तो भी मेरे खिलाफ गवाही दे देगा भी आह काम करता पिया सी, भरा वेख लेगा, यार वेख लेगा, दोस्त वेख लेगा, रिश्तेदार वेख लेगा, गवाही दे देगा। आ नहीं वेखन दे, ऐ नहीं वेखन दे। जो मोबाइल चलाउना काहदे नाल चलाउना है? हत्थां नाल। हत्थ गवाह नहीं? अखां वेख रही होंदियां ने कि नहीं? अखां गवाह नहीं? एक अलग मजमून है, ये बड़ी लंबी चौड़ी गल है कि क़यामत वाले दिन इंसान के खिलाफ जिहड़े गवाह होणगे वो किहड़े किहड़े होणगे। इंशाअल्लाह मैं एक जुमा पढ़ा देंगा। तवज्जो, जे तेनों इंसानां दा हया है, तन्हाई विच बैठा है, रब वेंदा है कि नहीं? ते रब दा कोई हया नहीं। सुनना ध्यान नाल, जदों बंदे चों हया खत्म हो जाए, अल्लाह पाक ओदियां सारियां नेकियां, सारे नेक अमाल बर्बाद कर देंदा है। सुनना ध्यान नाल, जदों बंदे विचों हया खत्म हो जाए, अल्लाह पाक दुनिया और आखरत दे अंदर उस बंदे नूं जलील कर देंदा है, अज़ाबां विच मुबतला कर देंदा है। किथे लिखिया है? अल्लाह पाक ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना अल्लाह पाक ने फरमाया, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरा वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून। अल्लाह पाक ने फरमाया, बेशक ओ लोग जेड़े लोगां दे अंदर, कौम दे अंदर, मुआशरे दे अंदर बेहयाई नूं फैलांदे ने, फहाशी नूं फैलांदे ने, या ओ फैलांदे ने या फहाशी बेहयाई नूं पसंद करदे ने कि लोगां दे अंदर फैल जाए। फहाशी बेहयाई दा इर्तिकाब करदे ने, लोगां विच फैलांदे ने, इस बात नूं पसंद करते ने। अल्लाह पाक ने फरमाया, लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून। अल्लाह पाक ने फरमाया, उन्हां लोगां वास्ते अज़ाब है, किन्ना लोगां वास्ते जेड़े बेहयाई दा इर्तिकाब करदे ने, नाले लोगां विच फैलांदे ने। कोई नहीं अज तो प्या लोगे, फिर अगले जुमे ही करोगे, नहीं फिर रह नहीं दियो। हाँ परहेज ही सही है। फिर एवं जी आदत पै गई मैनू अज पी के, तो अगले जुमे ही करोगे। हाँ अल्लाह पाक तुहानू जज़ा दे। अल्लाह दे बदले जरा मुहब्बत का इजहार किया जे तुहानू हौज़े कौसर का पानी नसीब करे, मेरे वास्ते भी कर दियो। अल्लाह मैनू भी तो तुहानू सारिਆਂ नू क़यामत वाले दिन हौज़े कौसर के जाम नसीब फरमाए। आ मोबाइल चलाते हैं, शेयर करते रहे ना पोस्टां, अच्छी गल अगे फैलाओगे, शेयर करोगे, जज़ा मिलेगी, सवाब मिलेगा। तो जो बुरियां पोस्टां शेयर करोगे फिर सज़ा मिलेगी, फिर गुनाह मिलेगा। और कई लोग बुराई दियां पोस्टां बड़े धड़ल्ले दे नाल, ज़ौक शौक दे नाल बढ़ चढ़ के फैलांदे ने। कादे वास्ते? वीवर वधाउण वास्ते। कादे वास्ते? लाइकर वधाउण वास्ते। फिर वो इतनी दीदा दलेरी नाल खुद कहिंदे ने, वेखो जी कुरान पाक दी कोई तलावत पोस्ट कर दिओ, किसी तकरीर दा क्लिप पोस्ट कर दिओ, ते शाम तक वेखो ते 100 लाइक भी नहीं हुंदा। ते कोई गंदी भाशी बेहयाई दी वीडियो अपलोड कर दिओ, 1 घंटे दे अंदर लखां तक व्यूअर पहुंच जाते हैं। ये फैलान का सबब की है? लाइकर वधाना, व्यूअर वधाना। ते आ वेखो अंजाम की है। ये तो सारिया चीज़ां आरजी ने, ते जिंदगी का की भरोसा है? अगर तू एहो जी बुराई, एहो जिहा गुनाह पिछे छड़ गया,
کئی ایسے بدبخت مر گئے نے جنہاں دے گناہ انہاں دے مرن تو بعد بھی جاری نے. لوگ مبتلا ہو رہے ہیں انہاں دے عذاب اور انہاں دیاں سختیاں دے وچ اور اضافہ ہو رہا ہے. کئی گندے گلوکار گندے گانے گا کے چھوڑ گئے, آج تک چل رہے نے, انہاں نو گناہ کبیرہ برابر پہنچ رہا ہے. اس واسطے اے ویکھو تسی اپنے پیچھے چھوڑ کے کی جا رہے ہو. ویور ود جان گے, شیر ود جان گے, لائک ود جان گے, آپ ایک کی بدن دیا ہے. اللہ پاک نے فرمایا لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ, انہاں واسطے دنیا دے اندر بھی عذاب ہے تے آخرت دے اندر بھی, آخرت دے اندر بھی. اللہ پاک نے فرمایا واللہ یعلم وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, اللہ جان دائے پر تسی اینو جان دے. جو دل کردہ کری ہوندے تانو علم ہی نہیں. اس واسطے اپنے آپ نو, اپنی اولاد نو, اپنے بچیاں نو, اپنے شاگرداں نو, اپنے متعلقین نو, اپنے معاشرے نو بے حیائی تو بچاؤ. بے حیائی تو بچان واسطے سب تو پہلے نمبر تے موبائل دا استعمال صحیح کرو. آپ خود اپنا استعمال ٹھیک کرو. اگر کسی بیٹے نو بیٹی نو ضرورت واسطے, تعلیم واسطے, رابطے واسطے موبائل لے کے دیتا ہے, او دی چیکنگ کرو. گاہے گاہے وقتاً فوقتاً او دی چیکنگ کریا کرو. تسی باپ ہو, تسی نگران ہو, تسی ذمہ دار ہو. اے نہیں جے میں اپنی بیٹی نو آکھیا موبائل چیک کرا کی سوچے گی, وہ پھر پاویں سوچے نہ سوچے تو مگروں ضرور سوچدا رہے گا. اس واسطے ایتھوں تک نوبت پہنچن تو پہلو آپ خود نگرانی کرو. تیرے بیٹے نے بیٹی نے تعلیم واسطے, پڑھن واسطے, پڑھائی واسطے موبائل رکھیا ہے, وہ دا استعمال کر رہا ہے, تو کمرے دے اندر داخل ہوئے ہیں فوراً موبائل بند کر دیتا ہے. کیوں؟ دیکھو جی, میں اگر موبائل تے قرآن پاک پڑھ رہے ہیں, احادیث دا مطالعہ کر رہے ہیں, تسی اتوں آ گئے ہو, بند کرن دی لوڑ. اگر کسی نو ویکھ کے فوراً موبائل نو بند کیتا ہے, کیوں؟ یہ تیری ذمہ داری ہے, کیوں نو چیک کرنا. موبائل دا استعمال اپنا اور اپنی اولاد دا جنہ دے تسی ذمہ دار ہو درست کرو. دوسرے نمبر تے انٹرنیٹ دا استعمال درست کرو, ضرورت دے مطابق استعمال کرو, بوقت ضرورت 24 گھنٹے ہر ویلے انگلاں ہی مار دے رہنا. کئیاں بندیاں دے لگدا ہوں جو اپنی انگلاں ہی کسا لیاں ہونیاں نے. وہ جاندے نے نا کسے دفتر فنگر پرنٹ لاؤن, وہ فنگر پرنٹ ہی نہیں لگدے, کی ہویا ہے انگل اونجی کس گئی ہے. پھر کئی انگل بدل دے نے, ہن دوسری چلائیے, ایک تے مک گئی ہے. درست کرو بوقت ضرورت, بقدر ضرورت. اپنے گھر دے وچوں ٹی وی, ایل سی ڈی, کیبل, فحش پروگرام ختم کرو. جوان بیٹیاں نو آکھو کہ اپنیاں نظراں نیویاں رکھیا کرن تے حیا پیدا کرن تے اپنیاں بیٹیاں نو پردہ کروایا کرو. جے چاہندے ہو حیا پیدا ہوئے, بے حیائی دی روک تھام ہوئے, اے پردہ کرنا اے کوئی معمولی کام نہیں, اے بڑے عظیم لوگاں دا شیوا ہے. ہون تے بچیاں کہہ دیندیاں نا, ویکھو ہن میں دیسی ماحول چ کیویں رواں, میں کالج جانی ہاں, میں یونیورسٹی جانی ہاں, میں پڑھی لکھی ہاں, تے میں ماڈرن دور وچ ہاں. اے میری بہن, اے میری بیٹی, کیونکہ میں نے حق ہے نا کہن دا, میں تہاڈا خطیب ہاں, ٹھیک ہے نا, پاویں میری عمر اینی نہیں, پر جڑیاں چھوٹی عمر دیاں بچیاں یا انج کہہ لو میں تہاڈا خطیب ہاں,
ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ। मैं अर्ज करना चाहना, पर्दा करना मामूली हस्तियां दा काम नहीं, अजीम लोगों दा शेवा है। पर्दे दा हुक्म पता किन्हां नूं आया है? अल्लाह पाक ने फरमाया या अय्युहन नबियो कुल्ले अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफना फला योज़ीन वकान अल्लाहु गफूरर रहीमा। अल्लाह पाक ने फरमाया हे मेरे प्यारे नबी जी, कुल्ले अज़वाजिक अपनियां बीवियां नू कह दियो, वबनातिक अपनियां बेटियां नू कह दियो, वनिसाइल मुमिनीन ते अहले ईमान औरतां नू कह दियो, मोमना दियां औरतां नू कह दियो, युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना कि जदों बाहर निकलन ते पर्दा कर लिया करन, अपने उत्ते ओढ़दियां लैके चादरां लैके पर्दे दे अंदर हिजाब दे अंदर बाहर निकलिया करन। कादे वास्ते? ज़ालिका अदना अन युरफना फला युज़ीन वकान अल्लाहु गफूरर रहीमा। अल्लाह पाक ने फरमाया इस वास्ते कि पहचान हो जाए कि ये जड़ी औरत जा रही है जिन्हें पर्दा कीता है, पर्दा करने वाली या नबी दी बीवी है या नबी दी बेटी है या ईमान वाली आजाद औरत है, ये लौंडी ये पहचान हो जाए। क्योंकि लौंडियां नू पर्दे दा हुक्म, क्यों जी मौलाना हाफिज नुमान साहब, लौंडियां नू पर्दे दा हुक्म नहीं? ये माशाल्लाह जामिया सल्फिया दे फाजिल आलमे दीन ने मैं तां गवाही पवा ली है, लौंडियां नू पर्दे दा हुक्म। हाँ मैं चूँकि छोटा जा तालिब इल्म हाँ तो मैं चाहना किसी आलमे दीन दी नाल गवाही पै जाए। लौंडियां नू पर्दे दा हुक्म, पर्दे दा हुक्म तिन्ना हस्तियां नू, या पर्दे दा हुक्म नबी दियां बीवियां नू, या पर्दे दा हुक्म नबी दियां बेटियां नू, ते या पर्दे दा हुक्म मोमना दियां औरतां नू, अहले ईमान आजाद औरतां नू। इस तो इलावा काफर औरतां नू पर्दे दा हुक्म, मुशरका मुनाफका काफिरा औरत नू ते लौंडी नू पर्दे दा हुक्म। बस तुसीं हुण आपे हिसाब ला लो, हुण नबी दियां बीवियां ते है कोई नहीं, क्यों भाई? इस दुनिया ते नबी दियां बीवियां नहीं, नबी दियां बेटियां। हुण तीसरा घर ही रह गया है, वनिसाइल मोमिनीन, ईमान वालियां औरतां ही रह गई ने। तो बस पहचान हो जाएगी जिन्हें पर्दा कीता है ईमान वाली आजाद औरत है, जिन्हें पर्दा नहीं कीता, जिन्हें पर्दा नहीं कीता वो कुछ भी हो सकती है, वो लौंडी तो हो सकती है पर आजाद औरत हो सकती नहीं। इस वास्ते लौंडियां नूं हुक्म नहीं सी, उदों भी पर्दा नहीं सी करदियां ते हुण भी करदियां। ऐ मेरी बहन मेरी बेटी, शैतान सब तो पहलों पर्दा उतरवांदा है, बेहयाई दा, फाशी दा, बुराई दा, बदकारी दा आगाज पर्दे दे उतारन तो करता है। शैतान दी कोशिश है पर्दा उतरे, लिबास उतरे। साडे मां बाप दा दुश्मन है ना, वो बोलो तो सही, शुरू अंदर गल कही सी, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਅੰਦਰ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ?
अल्लाह पाक ने फरमाया सुन सुन जरा ध्यान नाल, या बनी आदम ला यफ्तिनन्नकुम शैतान कमा अखरजा अबवैकुम मिनल जन्ना यंज़िउ अन्हुमा लिबासहुमा लियुरियहुमा सौआतिहिमा इन्नहु यराकुम हुवा व कबीलुहु मिन हैसु ला तरौनहुम इन्ना जअलना शयातीन इन्ना जअलना शैतान औलिया लिल्लज़ीना ला युमिनून व इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन कालू वजदना अलैहा आबाअना वल्लाहु अमरना बिहा कुल इन्नल्लाह ला यअमुरु बिल फहशा अतक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तालमून। अल्लाह पाक ने फरमाया ए बनी आदम अगारियो शैतान तुहाडा दुश्मन है, तुहाडे मां बाप दा दुश्मन है, जिन्हें तुहाडे मां बाप नू जन्नत चों कढ़वाया सी। इन्हें की कीता यंज़िउ अन्हुमा लिबासहुमा, इन्हें तुहाडे मां बाप बाबे आदम ते अम्मा हव्वा दा लिबास उतरवाया सी। ਇਹਦੀ आखिरी कोशिश इत्थे खत्म होंदी है, लिबास उतरवांदा है। शैतान दी कोशिश है इब्ने आदम दे जिस्म ते लिबास ना रवे। इन्हें तुहाडे मां बाप दा लिबास उतरवाया सी, यदी कोशिश लिबास उतरवाना है। बहनों ते बेटियों, लिबास उतरन दा आगाज कितों होंदा है? हिजाब तो। कितों होंदा है? हिजाब। आगाज इथों होंदा है, आगाज इथों होंदा है। ओ की आंदा है बेहया मोबाइल ते कि मैनू एक बार अपना चेहरा विखा। गल इथों शुरू होंदी है। जेड़े बेहया आवारा लड़के ने फोन करके की आंदे ने अपनी तस्वीर व्हाट्सएप कर, वीडियो कॉल ते अपना चेहरा विखा। गल शुरू इत्थों होंदी है। पहलों हिजाब उतरदा है। ये शैतान दे आला कार ने जेड़े तेरा हिजाब उतरवाना चाहते ने, तेनू बेपर्दा करना चाहते ने। ये शैतान दा हमला है। अपनी इज्जत, अपनी गैरत, अपनी आबरू, अपनी हया नू एडा सस्ता ना समझ कि किसी पराए गैर महरम लड़के दे कहण ते तू अपना हिजाब उतार दवे। लड़का जरा तेनू कहंदा है मैनू एक दफा अपना चेहरा विखा, ये तेरा दुश्मन है। तेनू निकाह तो पहलों आई लव यू कहंदा है, तेरा दुश्मन है। तेनू निकाह तो पहलों मोहब्बत दे दावे करदा है, तेरा दुश्मन है। तेनू निकाह तो पहलों जान जान कह के बुलाउंदा है, तेरा दुश्मन है। निकाह तो पहलों तेनू चाय पिलाउण दी, खाना खिलाउण दी, रेस्टोरेंट ते खड़न दी ऑफर करदा है, तेरा दुश्मन है। निकाह तो पहलों तेरे वास्ते ब्रांडेड सूट, कड़ियां, पर्स, मोबाइल गिफ्ट देंदा है, तेरा दुश्मन है। लगियां लिपटियां चिकनियां चोपड़ियां गल्लां सुनाउंदा है, तेरा दुश्मन है। तेरे वास्ते चांद ले आवा, तारे तोड़ दिया, जहान कुर्बान कर दिया, तेरा दुश्मन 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 है। ये अपनियां लगियां लिपटियां बातां दे जरिए तेरे नाल दुश्मनी करदा है। ये दुश्मन है तेरे पर्दे दा, तेरे हिजाब दा, तेरी इज्जत दा, तेरी गैरत दा, तेरे जिस्म दा, तेरी आबरू दा। ये तेरा दुश्मन है। निकाह तो बगैर मिलन
दियां और मोहब्बत दियां बातां करने वाला बेहया है, बेगैरत है, गंदा है। तेरे नाल सच्चा प्यार कौन करदा है? वो करदा है जिहड़ा तेरा बाप है। तेरे पांव दे अंदर कांटा चुभ जाना जिहदे दिल और दिमाग नू मुस्तरब कर देंदा है। तेरे नाल सच्ची मोहब्बत करने वाला तेरा बाप है। सुबह तो शाम तक मेहनत मजदूरी करके तेरे सहूलियात दा बंदोबस्त करदा है। तू कॉलेज यूनिवर्सिटी तो आधा घंटा भी लेट हो जाए इहदी जान निकल जाती है। ये तेरे नाल मोहब्बत करदा है। तेरे नाल मोहब्बत करने वाला तेरा भाई है। तेरे नाल मोहब्बत करने वाला निकाह तो बाद तेरा शौहर है। तेरे नाल मोहब्बत करने वाला तेरा बेटा है। इस तो इलावा गैर महरम सब तेरे दुश्मन ने। पता नहीं केड़ियां मोहब्बत लभदी फिर नहीं है। मैं मॉडर्न हो गई हाँ, मैं पढ़ी लिखी हो गई हाँ, ये सब दरिंदे ने। तेरे जिस्म, तेरी आबरू, तेरी इज्जत दे दुश्मन। इन्नी जो तेरे नाल मोहब्बत है उन्होंने कहा मेरे नाल निकाह कर, अपने घर ले जा, उथे मोहब्बत का पता लग जाएगा। तो गुलाब दे फूल वास्ते, एक सुरख गिफ्ट वास्ते अपनी आबरू की कुर्बानी दे रही है। मैनू हिजाब नहीं चंगा लगता, जड़ा इनू कहंदा बुरका पाया कर, पर्दा करया कर, हिजाब करया कर, आंदी मेरा दम घुटदा है ते मेरे कोलों कीता नहीं जांदा। हाय मेरे अल्लाह, नहीं हो कीता जांदा। नबी पाक दी हदीस सुन ले, सुनने अबी दाऊद हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जेड़ी औरत बेहिजाब, जेड़ी औरत बेहया, जेड़ी औरत पर्दे दा हिजाब दा एहतमाम नहीं करती, बेहया औरत, नबी पाक ने फरमाया ला यक़बलुल्लाहु मिन्हा सर्फुम वला अदलुन। अल्लाह पाक ओदी कोई भी फर्जी या नफली इबादत कबूल कर दे, कोई इबादत ओदी कबूल नहीं। तो कई आंदियां ने हुण वेखो इस्लाम ने तो एडियां सख्तियां कीतियां ने भी कोई शायद ना लाओ ते ना पाओ। तैनू किदों इस्लाम ने रोकिया है? किदों इस्लाम ने रोकिया है? मेकअप कर सकनी है, इजाजत है। क्रीमा पाउडर ला सकनी है, इजाजत है। लिपस्टिक ला सकनी है, इजाजत है। फैशन वाले रंग बिरंगे जोड़े पा सकनी है, इजाजत है। किथे? अपने घर, अपनी चार दीवारी अपने शौहर वास्ते तैयार हो, मेकअप कर, ज़ेबो ज़ीनत इख्तियार कर, इजाजत है। लोकां वास्ते नहीं। पर इत्थे हाल की है, घर च बैठी है गंदे कपड़े, घर च बैठी है वाल बिखरे, शाम का टाइम हो गया है, सिर ते पट्टी बन लेनी है, बल्कि कईयां ने पट्टा बन लेना है। ते खामद घर आया है, लै रोटी रूटी तो मैं कोई नहीं पकाई, मेरी अगे तबीयत नहीं ठीक, घर च यह हाल है, गंदे कपड़े, बिखरे बाल, ते कोई चज दा हाल नहीं। ते जे गवांढन आ गई, भैन टाइम है ही, आजा बाजार चलीए, कहती हाँ इसे तरह जावा, अब वेखन नहीं है मेरी हालत है वे बाजार जाने वाली। सुभान अल्लाह, हैं अब वेखन नहीं है ना, भला मेरी हालत है वे बाजार जाने वाली। को थोड़ा 15-20 मिनट खलो, मैनू तो रेग मार लेंदे, को पोचा पूचा आ मेरे को पोचा पूचा मार लेंदे। इजाजत नहीं इस्लाम, इस्लाम ने इजाजत दी है अपने घर से बोजीनत इख्तियार कर, गैर मर्दा वास्ते नहीं, गैर मर्दा वास्ते। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया अल मरअतु औरतुन, अल मरअतु जड़ी औरत है ना, ये छुपाने वाली चीज़ है। जड़ी औरत है
छुपाने वाली चीज़ है। औरत लफ्ज़ है अरबी का, ਇਹਦਾ उर्दू च तर्जमा की है पर्दा। उर्दू च तर्जमा की है औरत, अरबी का लफ्ज़ है, उर्दू च तर्जमा की है पर्दा। ते बाबे मौलाना इब्राहिम खादम मरहूम रहमतुल्लाह अलैह उन्हें बड़ी प्यारी तर्जमानी की है। औरत दा माना पर्दा है, कुरान गवाही दे रहा है। औरत दा माना पर्दा है, कुरान गवाही दे रहा है। औरत नू रखो पर्दे च, इस्लाम दुहाई दे रहा है। पर तौर तरीका दुनिया दा कुछ होर ही दिखाई दे रहा है। पर्दा नहीं होना चाहिदा, ये शोर सुनाई दे रहा है। मैं मर्दां दे दोष बदोश चला, ये औरत रट लगा रही है। मैनू कहंदे ने चुप कर बोली ना, ये कौम तरक्की ते जा रही है। जिस अंदर वड़ के बहना सी उन्हें पंजाब दी हुकूमत संभाल ली है। जिस अंदर वड़ के बहना सी उस शर्मो हया उतारे ने। कदी जीन दियां पैंटा पाइया ने, कदी पाए होए गरारे ने। हत्थां विच परस ते बैग फड़े, सुरखी नल होंठ सवारे ने। मर्दां दे नाल ए चलदी ए, अखां दे नाल इशारे ने। ए रोज जियो ते आ रही है, कदी टेबल टाक चला रही है। मैनू कहंदे ने चुप कर बोली ना, ये कौम तरक्की ते साडा बाबा शहूपुरे दा शेखुल कुरान खतीब पाकिस्तान मौलाना मुहम्मद हुसैन साहब शहूपुरी रहमतुल्लाह अलैह उन्हें अपने अंदाज अंदर किया है। कान लै सुन लै, कान ला सुन के मेरिए पैना नी, पढ़ लै कुरान जे कुछ मरतबा लेना नी। कान ला सुन तू मेरिए पैना नी, पढ़ लै कुरान जे कुछ मरतबा लेना नी। इस जहान उत्ते बैठ नहीं रहना नी, अज या कल मौत सिर उत्ते आई आ। चिट्ठी आसमानो सरवर अहमद नू आई आ। फिर की आंदे ने जनाजा पढ़ा के, फिर की आंदे ने भी ये औरत दा जनाजा है, मूँह वेखना। सारी जिंदगी इन्हां महल्लियां च फिरदी रही है ते हर एक ने वेखी ते आंदी हुण, आंदे ने हुण मूँह वेखना। फिर कफन च छुपाओ, फिर कबर दियां सलेटां च छुपाओ, फिर मना मूँह मिट्टी थले छुपाओ। तो पहलों ही छुपाउण दी आदत पा ला, पहलों ही छुपाउण दी आदत पा ला। कुरान दा पैगाम पहलों ही मान लिया। कुरान दा पैगाम की है? या अय्युहन नबियो कुल्ले अज़वाजे का व बनाते का व निसाइल मोमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफना फला युज़ीन व काना अल्लाहु गफूरर रहीम। अल्लाह पाक साड़ी कौम नू इज्तमाई तौर ते हया नसीब फरमाए। अल्लाह अल्लाहुम्मा असले शबाब अल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा असले निसाल मुस्लिमीन। अल्लाह साढ़े जवानां नू, बहनां नू, बेटियां नू, बच्चियां नू, औलादां नू अल्लाह ईमान नसीब फरमा, गैरत नसीब फरमा, हया नसीब फरमा। और बेहयाई दे जितने इवेंट ने, ये 14 फरवरी है या और भी ने, अल्लाह इस बेहयाई दे दिनों तो साड़ी कौम नू इज्तमाई तौर ते महफूज फरमा। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
سارے احباب جویں ہر جمعے اللہ دے گھر نال تعاون کردے ہو بڑھ چڑھ کے تعاون فرماؤ، اللہ پاک قبول فرمائے۔ مسجد دے باہر سین دے اندر ٹیل پتھر لگنا دا ایک کام شروع ہو گیا ہے، اس واسطے سارے احباب خصوصی تعاون فرماؤ، اللہ پاک قبول فرمائے۔ ساڑھے مسجد دے ماشاءاللہ بیٹے نمازی نے بھائی عبداللہ صاحب، انہاں دے والد محترم واسطے اور انہاں دے چاچو جان واسطے دعا کرو، اللہ پاک مغفرت فرمائے، اللہ پاک جنت دے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ انہاں 1000 روپے اللہ دے گھر واسطے دیتا ہے، اللہ پاک قبول فرمائے۔ ساڑھے محترم بھائی چودھری طارق چیمہ صاحب، انہوں نے 3000 روپیہ اللہ دے گھر واسطے دیتا ہے، 2000 اپنے والدین دی طرفوں اور 1000 اپنے مرحوم بھائی شباز چیمہ صاحب دی طرفوں، اللہ پاک قبول فرمائے۔ اللہ پاک انہاں دے والدین تے اپنی رحمتاں فرمائے، اللہ پاک انہاں دے بھائی جان دی مغفرت فرمائے۔ ساڑھے بھائی ملک سیف صاحب نے اچھا کتوں آیا 1000 روپے آیا ہے، انہوں نے کہا جی 500 روپیہ مسجد واسطے تو 500 روپیہ جمعہ دا انعام ہے، اللہ پاک قبول فرمائے، اللہ پاک برکتاں عطا فرمائے۔ حسب سابق دعا ہے کہ دعا کرو اللہ پاک ساڑی اس باجی محترمہ دے پائی جان دی مغفرت فرمائے، اللہ پاک انہاں دے شوہر نو ہدایت عطا فرمائے اور اللہ پاک نیک سال نرینہ اولاد عطا فرمائے، اللہ پاک رزق حلال وسیع عطا فرمائے، اللہ پاک انہاں دیاں ساریاں پریشانیاں دور فرمائے۔ اللہ اکبر، لکھا کہ میری شادی نو 9 سال ہو گئے نے تے اولاد نہیں ہوئی، دعا کرو اللہ پاک اولاد نرینہ عطا فرمائے، اللہ اپنی رحمت دے نال نیک سال نرینہ اولاد عطا فرما، اللہ جنہ دیاں گوداں خالی نے جڑے سے نعمت تو محروم نے، اللہ سارے ہوتے اپنی رحمتاں کر دے۔ کی نام بھائی شکیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ انہاں دے بھائی جمیل صاحب بیمار نے، گلے دے اندر رسولی بن گئی ہے، دعا کرو اللہ اپنی رحمت دے نال شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ کسی کہا کہ دعا کرو اپنا گھر مل جائے تے اپنا کاروبار مل جائے، یہ اللہ دیاں بڑیاں نعمتاں نے، اپنا گھر بھی نعمت ہے، اپنا کاروبار بھی نعمت ہے، اللہ انہوں اپنا گھر بھی دے دے، اللہ انہوں رزق حلال وسیع عطا فرما، اچھا روزگار عطا فرما، اللہ جنہاں کو اپنے گھر نہیں سارے نو اپنے گھر عطا کر دے۔ مسجد ہمسائے پائی عطا الرحمان صاحب بیمار نے، دعا کرو اللہ اپنی رحمت دے نال شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، نال 1000 روپے اللہ دے گھر واسطے آیا ہے، اللہ پاک قبول فرمائے۔ جامعہ مسجد ابراہیم اہل حدیث یاسر ٹاؤن ساندل کالج دے قریب ملت روڈ فیصل آباد، اوتھے 14 فروری کل بروز ہفتہ عشاء دی نماز تو بعد درس قرآن و حدیث ہو رہا ہے، حضرت مولانا ابو وقاص یزدانی صاحب حافظہ اللہ تعالی انشاءاللہ درس قرآن و حدیث ارشاد فرمانے گا۔ اچھا محترم شیخ سلیم صاحب دی طرفوں 2000 روپے آئے، اللہ پاک قبول فرمائے، اللہ پاک انہوں دے رزق اندر، مال اندر، کاروبار اندر رحمتاں برکتاں نازل فرمائے۔ کامران صاحب واسطے دعا کرو، اللہ پاک انہوں دے کام دے اندر آسانیاں فرمائے، اللہ پاک آسانیاں فرمائے اور تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ کسی پوچھیا ہے کہ کوئی بندہ ایک گل کہے کہ میرا کام پورا ہو جائے گا تے میں ایک کام ہونے تو بعد اللہ دے گھر پیسے دے دیاں تے پھر اس تو بعد اللہ دے گھر پیسے دین دے بجائے کسی مستحق لوگاں نو یا اللہ دے نام تے کسی ہور نو دے دیا، نہیں، یہ جڑی منت منی ہوئے نا وہی پوری کرنی چاہیے اگر نجائز نہ ہوئے تے، ٹھیک ہے نا، یہ منت جڑی منی ہے نا اگر نجائز نہیں تو پھر اینو ہی پورا کرنا چاہیے، پھر اللہ دے گھر ہی دینے چاہیے نے، یا پھر بندہ پہلوں ہی کہہ دے کہ یا اللہ میں تیری راہ وچ دیاں گا، پھر جتنے ضرورت ہوئے تو دے دے، جی کہے پہ اللہ دے گھر چ دینا یا فلاں جگہ تے دینا ہے تو پھر اتنے ہی دیو، ویکھو نا پہلوں بندہ سودا کر لوے، جدو مال مل جائے تو پھر ادائیگی تو گریز کرے، نہیں، سودا پورا کرنا چاہیے۔ جامعہ تعلیم القرآن والحدیث جامعہ مسجد توحید اہل حدیث محلہ رسول نگر
ਬਰਾਸਤਾ ਪੰਨੂ ਚੌਕ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦਾਬਾਦ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਉਥੇ 15 ਫਰਵਰੀ ਬਰੋਜ਼ ਇਤਵਾਰ ਕੁਰਾਨ ਸੁन्नत ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਖਵਾਤੀਨ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਪਰਸੋਂ ਇਤਵਾਰ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਬਹ 8 ਵਜੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ 5 ਵਜੇ ਤੱਕ ਜਾਮਿਆ ਤਲੀਮੁਲ ਕੁਰਾਨ ਵਲ ਹਦੀਸ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਤੌਹੀਦ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਗੁਲਾਮ ਮੁਹੰਮਦਾਬਾਦ। ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀਆਂ, ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਚੰਨ ਅਸਮਾਨ ਦੀ ਚੀਰਦੀਆਂ। ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਇਕਰਮ ਕਮਾਵੇ, ਸਾਡੇ ਖ਼ਵਾਬ ਵਿੱਚ ਮਦਨੀ ਆਵੇ, ਸਾਡੇ ਖ਼ਵਾਬ ਵਿੱਚ ਮਦਨੀ ਆਵੇ। ਅੱਖੀਆਂ ਭੁੱਖੀਆਂ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਦੀਆਂ। ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀਆਂ। ਇਸ ਮੁਖਰੇ ਨੂੰ ਜੋ ਤੱਕ ਲੈਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਮਿੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੈ ਨਿਸ਼ਿਮਾ ਦੇ ਵੀਰ ਦੀਆਂ। ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ